गुमराह एपिसोड 189। कुछ ही देर बाद जब गुलजरी वापस आया तो उसकी तबीयत पहले से बहुत बेहतर मालूम होती थी। आते ही उसने मुझसे सिगरेट तलब किया और उसे सुलगा कर बोला, फिर क्या सोचा है तुमने? मत समझो कि मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ। ये स्टैंड गन में इसीलिए इधर रख गया था ताकि तुम मुझ पर एतमाद करना सीखो। तुम कहते हो कि इरफान को तुमने डाक बंगले में ख़त्म कर दिया, मगर वो तो मेरे नज़दीक ही मौजूद था, पहलू वाले कमरे में। मैं खिड़की के रास्ते उस कमरे में पहुंच गया था। मुझे मालूम था कि तुम उसे साथ ले आए हो, क्योंकि सड़क पर वो मुझे कहीं नजर नहीं आया। उस वक्त डाक बंगले का चौकीदार गहरी नींद में था और इत्तेफाकन वो खिड़की खुली थी जिसमें से मैं गुजरकर उस तक पहुंच गया। तुम्हें मेरा ख्याल नहीं आया? मैं भी तो वहीं था। मैं उधर जाने की सोच ही रहा था कि बाहर गाड़ियों की आवाज़ सुनाई देने लगी। उनसे बचने के लिए मैं तेजी से आगे निकल गया। फिर वो बाकी रात तुम्हारी तलाश में फिरते रहे। उनसे बचते हुए मैं दूसरे रास्ते से गार तक जा पहुंचा। अच्छा देखो, मैं तुमसे यही कहूंगा कि ये रास्ता छोड़ दो और पुलिस को इत्तला दे दो कि तुम्हारी तंजीम क्या कर रही है। जब भी तुम मेरे दोस्त हो सकते हो, वरना मैं तुम्हारा रास्ता रोकूंगा। तुम मुझसे किसी भले की तवक्को मत रखना। वो रास्ता तो मैं छोड़ ही नहीं सकता। जिस मकसद के लिए हम काम कर रहे हैं वो बहुत ही आला उर्फा है। उस पर हजारों जानें कुर्बान की जा सकती हैं। इसका मतलब यह कि मैं खामखाई उनके पीछे अमृतसर गया, बिला वजह इतनी सारी तकलीफें उठाई। असल लोग तो अब मेरी समझ में आए हैं, मगर तुम्हारे और उनके प्रोग्राम में एक बात तो बिल्कुल मुश्तरक है। ऐसी एक फहरिस्त उन लोगों ने तैयार कर रखी है जिसमें यहाँ के बड़े बड़े लोग शामिल हैं। वो फहरिस्त मैंने ढिल्लो साहब को दे दी थी। उसके लिए मैंने बड़ी मेहनत की थी, मगर ये नहीं मालूम था कि असल सांप तो तुम हो। ये तुम्हारा वहम है जिलानी, हमारा उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। और अगर मैं ये बात साबित कर दूं तो? ये नहीं हो सकता, कभी नहीं होगा। अगर मैं साबित कर दूं कि तुम्हारी तंजीम के सबसे ऊंचे ओहदे पर फायज आदमी उन लोगों का आलाकार बना हुआ है, तो फिर उसका नाम बता सकते हो तुम? ये तो तुम ही मुझे बताओगे। अभी वो वक्त नहीं आया। बहरहाल तुम सोच लो, जल्दी की जरूरत नहीं है। हमारे फलसफे को समझने की कोशिश करो, फिर तुम इत्मीनान से 2-4 दिन बाद अपनी मर्जी बता सकते हो। यार, इस जहर ने कहीं ज्यादा ही असर न डाल दिया हो। मेरे बदन में जान ही नहीं रही। ठीक हो जाओगे तुम। कहीं से तुम्हें दूध मिल जाए तो ज्यादा बेहतर है। तो फिर चलो, पहाड़ से नीचे उतरकर एक गाँव आता है, शलकारी, वहां से दूध मिल सकता है। तुम चल सकते हो? अभी नहीं, मुझे कुछ देर आराम कर लेने दो। तुमने जहर पूरी तरह निकाल दिया था ना? हाँ, मैंने पूरी कोशिश की थी, जभी तो तुम बच गए। ये तुम्हारी मेहरबानी है जिलानी, वरना कौन किसी का जहर अपने मुंह में डालता है। कि कहकर वो घास पर लेट गया। रंग उसका अभी तक अपनी असली हालत पर नहीं आया था। जख्म से अब खून बहने लगा था, जिसका मतलब ये था कि अब उसके बदन ने जहर को पूरी तरह मुस्तरद कर दिया था। वो खून इस बात की अलामत था। अचानक मुझे कहीं करीब ही उन ऊंची ऊंची झाड़ियों के पीछे गाड़ी की घुर घुर सुनाई दी। गुलजरी ने भी आवाज सुन ली। ये तो किसी गाड़ी की आवाज है भाई। इसको देखो यार, कहीं हम बेमौत ही ना मारे जाएं। उसने अपने आप को समेटते हुए कहा और स्टैंड गन उसने सीधे हाथ में पकड़ ली। मैं खुद उस गाड़ी की आवाज से परेशान हो गया था। वहां से निकलना मुश्किल हो गया था और मुझे यकीन था कि वो पुलिस की जीप है। कार की आवाज कदरे मुख्तलिफ होती है। मैं दरख्त के पास पहुंचकर 2-4 कदम पर उठा तो मालूम हुआ कि वो वाकई पुलिस की जीप थी और अब वो झाड़ियों के वस्त में पहुंच चुकी थी। जीप पर कई जवान सवार थे और वो सब के सब मुसल्ला थे। ये तो पुलिस की जीप है चंद जी, और उनमें से एक के पास वायरलेस भी है। मुझे साफ नजर आ रहा है। इसका मतलब ये कि वो किसी को इस जंगल के अंदर कोई इत्तला दे रहे हैं। कोई रास्ता है? मैं तो उस जगह से बिल्कुल नावाकिफ हूँ। अब तो झील की तरफ लौटना भी मुमकिन नहीं रहा। चलो, तुम उधर झरने की तरफ चलो। तुम चल सकोगे? कोशिश करता हूँ, जहां तक मैं जा सका चलूंगा। मुझे चलना ही होगा। ये कहकर उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और हम दोबारा घने जंगल की तरफ मुड़ गए। शायद हम दोनों का वक्त करीब आ गया है। मुझसे चला नहीं जाता जिलानी। ऐसा ना कहो यार, हिम्मत से काम लो। मैंने उसे तेज चलाते हुए कहा। उसका हौसला तो बहुत बुलंद था, मगर जिस्म उसका साथ नहीं दे रहा था। फिर भी उसने कुछ दूर जाकर मेरा कंधा छोड़ दिया। तुम कब तक मुझे सहारा दोगे? ये सफर मुझे खुद ही तय करना होगा। जीप उस वक्त तक झाड़ियों के आखिरी हिस्से में आन पहुंची थी और हम वहां से ज्यादा 1 फरलांग दूर गए होंगे। अचानक हमें महसूस हुआ कि जंगल में मुख्तलिफ अतराफ में सीटियां गूंजने लगी हैं। वो सिपाही जो झील में से गुजरकर जंगल में आए थे, उन सीटियों का जवाब दे रहे थे। वो हमारी तलाश में फिर रहे थे। एक एक कदम बहुत फूंक कर उठाने की जरूरत थी। अगर तू बच गया ना जिलानी, तो मेरी एक बीवी है जो कलर सईदा में रहती है, कॉलेज के बिल्कुल साथ वाली गली में। तुम उसको सहारा दोगे? वो बहुत पढ़ी लिखी औरत है, डबल M में है, मगर मैंने उसे नौकरी नहीं करने दी। मेरी मौत की सूरत में उसका ख्याल रखना। इस हाल में मुझे बच जाने की उम्मीद नहीं है जिलानी। क्या बकवास करते हो तुम? हम जिंदा रहेंगे। पलट कर हम उन झाड़ियों में जा बैठते हैं। हाँ, ये बेहतर रहेगा। उधर निकलो फिर। उसने जंगल के किनारे का रुख किया। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि देखो, वो शनवारी भी तो बेमौत मारा गया है। मैं उसकी लाश भी न दफन कर सका। आदमी कितना बेहिस है, हालांकि हमारे लिए ही उसने जान दी थी। उसकी फिक्र ना करो, उसकी मौत ऐसे लिखी थी कि उसे कफन भी नसीब ना हो। तेज चलो।
मैंने नीचे झुककर उसको अपने साथ में लाते हुए कहा। झाड़ियां हमसे ज्यादा दूर नहीं लगती थीं। अचानक हमें कुछ ही फासले पर वो जीप खड़ी नजर आई। हम एकदम नीचे बैठ गए। जंगल अभी खत्म नहीं हुआ था। कोई शख्स कह रहा था, दो की सूरत में चारों तरफ फैल जाओ। जैसे ही वो नजर आए, सीटी बजाकर सबको खबरदार कर दो। गोली चलाओ तो सिर्फ टांगों पर या बाजू पर, समझे? उनको जिंदा पकड़ने का हुक्म है। वो कोई इंस्पेक्टर किस्म की चीज था। उसने दोबारा वायरलेस हाथ में लिया और बोला, उनकी तादाद 4 है। उन्हें हर हाल में गिरफ्तार करना है, समझे? और जिंदा हालत में। हम तो सुकड़ सिमट कर रह गए। जीप ज्यादा से ज्यादा कोई 100 कदम दूर होगी। अगर बीच में जंगल और वो घनी झाड़ियां ना होती तो हम सीधे उनकी जद में जा फंसते। अभी तक कुदरत हमें उनसे बचा रही थी। लेटे लेटे हम आगे बढ़ने लगे। इस हालत में गुलजरी का हाथ ज्यादा तेजी से नहीं चलता था, मगर उस पर ठहर ठहर कर ऐसी खुनूद की तारी होती थी कि वो बेबस हो जाता था और पुलिस हमारा पीछा नहीं छोड़ रही थी। उन्हें यह हुक्म था कि हमें जिस हाल में भी दस्तयाब हो गिरफ्तार करके ले जाएं। आहिस्ता आहिस्ता हम उन झाड़ियों की तरफ बढ़ रहे थे जो आदमी के कंधे कंधे तक ऊंची थी और जिनकी जड़ों में सांप रेंगते थे। कुछ ही देर बाद हम उन झाड़ियों में जा पहुंचे। वो लोग अभी तक हमें नहीं देख सके थे। उनका ख्याल था कि हम अभी दूर कहीं घने जंगल में होंगे। यही वजह थी कि वो जीप को जंगल के किनारे छोड़कर आगे निकल गए थे, जबकि हम झाड़ियों में जा लेटे थे। वहां पहुंचकर हमें जरा दम लेने की मोहलत मिली तो गुलजरी के कहने के मुताबिक मैंने उसका रुमाल उसके जख्म पर इस तरह बांध दिया कि पहले मैंने जख्म पर मिट्टी डाली, उसे रुमाल की पट्टी ने बहुत सुकून पहुंचाया। वो बोला, तन्हा आदमी भी कितना बेबस होता है। मैं सोचता हूँ ये हादसा अगर मुझे कहीं अकेले में पेश आता तो क्या होता। बंदा बंदे का मददगार बनता है गुलजरी। मैं बहरहाल तुम्हें मरने नहीं देता। मेरा खुदा अब भी मेरी दुआ सुन लेता है। अगरचे मैं बड़ा गुनाहगार हूँ, मगर मुझे अब भी उसकी रहमत पर भरोसा है। क्या हम यहाँ से बच निकल सकेंगे? आसार तो ऐसे ही हैं। वो लोग जंगल की तरफ निकल गए हैं। यार, कहीं वो रुस्तम और गुलाटी को ही ना पकड़ लें। नहीं, वो बहुत दूर निकल चुके होंगे और फिर उनका रास्ता भी तो और था। वो मशरक की तरफ गए थे। हो सकता है वो इस्तराड़ की तरफ निकल गए हों। वो रास्ता उन्हें मालूम था। चुप रहो और झाड़ियों को मत छेड़ो। वो 2 मतलाशी इधर ही देख रहे हैं। मैंने 2 सिपाहियों को दरख्त पर चढ़ते देख लिया था। वो बड़े गौर से इन झाड़ियों को देख रहे थे जिनमें से वो जीप चलाकर आगे निकले थे। सारे इलाके पर उनकी नजर थी। उन्होंने अच्छा तरीका निकाला था कि वो दरख्त पर जा चढ़े थे ताकि चारों तरफ निगाह डाल सके और हम जैसे यतीम नसीर लोगों की गिरफ्तारी पर इनाम हासिल कर सके। वो यही चाहते थे। मेरा ख्याल है गुलजरी की गिरफ्तारी पर भी उन लोगों ने कोई इनाम जरूर मुकर्रर कर रखा होगा, क्योंकि ऐसा आदमी उनकी नजर में आए बगैर नहीं रह सकता था और वो इतना निढाल हो रहा था कि सिर्फ एक कंकर मारकर भी उसे नीचे गिराया जा सकता था। उसमें इतनी हिम्मत नहीं रह गई थी कि वो उन सिपाहियों का मुकाबला कर सकता। वो अभी तक जहर के असरात से महफूज नहीं हो सका था। कुछ उस सांप की दहशत ऐसी उसके हवासों पर छा गई थी कि बदन का सारा जहर खत्म होने के बावजूद भी वो ये समझ रहा था कि वो अभी तक तंदुरुस्त नहीं हो सका। हालांकि उसको मैं बार बार तसल्ली देता चला आ रहा था कि अब वो बिल्कुल ठीक है, मगर उसे मेरी बात पर एतबार नहीं था तो वो इसी काबिल कि मैं उसे वहीं खत्म कर देता। ये ज्यादा अच्छी बात होती, मगर मुझे उससे कुछ और ही काम लेने की सूझ रही थी, इसीलिए मैं उस पर हाथ नहीं उठा रहा था। मगर हैरत की बात ये थी कि वो मुझ पर मुकम्मल एतमाद का इजहार कर रहा था। यहाँ तक कि उसने अपने हथियार भी मेरे सामने डाल दिए थे। उनकी तरफ से उसे कतन बेएतबारी नहीं थी। उसे यकीन था कि मैं उसकी तंजीम में शामिल हो जाऊंगा। वो झाड़ियों के बीच में औंधे मुंह लेट गया। उसका दम फूलने लगा। पता नहीं उसे क्या होता जा रहा था। उसकी हिम्मत जवाब दे गई थी। कुछ ही देर बाद वो सिपाही दरख्त से नीचे उतर गए। वो हमें देख नहीं सके थे। कहीं वो इधर तो नहीं आ रहे? नहीं, वो दरख्त से उतर गए हैं। मेरा ख्याल है वो फिर जंगल की तरफ गए हैं। मुझे बहुत भूख लगी है जिलानी, मैं क्या करूं? यहाँ तुम्हारी फुप्पी की बेटी बैठी जो तुम्हें पराठे पका कर देगी। भूख का ख्याल छोड़ दो। ये देखो कि हम यहाँ से कैसे निकल सकते हैं। वो खोते थे पुत्र सीधे हम पर चढ़े चले आते हैं। हम लेटकर आगे बढ़ सकते हैं, मगर बहुत एहतियात की जरूरत होगी। कोई झाड़ी हिलनी नहीं चाहिए। तो चलो फिर, निकल चलो। मैं उसके साथ ही जमीन पर लेट गया। रास्ते में पथरीली जमीन हमारा इस्तकबाल कर रही थी। कोई 20 कदम आगे बढ़कर वो रुक गया। वो गहरे गहरे सांस ले रहा था, जानो उसका जिस्म उसके इरादों में हायल होने लगा था। अचानक बकरियों का एक गोल उन झाड़ियों में से नमूदार हुआ। उनकी तादाद कोई 100 के करीब तो जरूर होगी। वो दाएं बाएं आगे पीछे जो कुछ सामने आता उस पर मुंह मारती चली आ रही थी और उनके रखवाले कहीं बहुत पीछे रह गए थे। कुछ ही देर बाद उनकी आवाजें हमें सुनाई देने लगी। वो तादाद में 2 थे। एक की आवाज एहसास दिलाती थी कि वो कोई जवान आदमी है, दूसरा कोई बहुत बूढ़ा मालूम होता था। बकरियों ने हमें यूं झाड़ियों में लेटे देखा तो वो अजीब अंदाज में मेमियाने लगी, यूं जैसे उन्हें सांप नजर आ गए हों। इनमें से किसी को पकड़ यार, मैं इसका दूध पीऊंगा, गुलजरी ने बड़ी हसरत से कहा। हालत मेरी भी बड़ी दगरगू हो रही थी। कहते तो तुम ठीक ही हो, मगर कोई फसाद ना पड़ जाए। जो होकर देखा जाएगा। ये जो सामने है ना, उसे पकड़ ले। उस वक्त तक सूरज निस्फ़ निहार तक जा पहुंचा था। उस जंगल ने हमें बांध कर डाल दिया था। बड़ा वक्त गुजर चला था, मगर अभी तक हम वहाँ से नहीं निकल सके थे और ये हमारी बहुत बड़ी बदनसीबी थी। एक एक लम्हा कीमती था, मगर गुलजरी ने मुझे जलील करके रख दिया था। उस सांप ने तो उसे छोड़ दिया था, मगर उसकी दहशत उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। मैंने लेटे लेटे एक बकरी को टांगों से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। उसकी दहशत दीदनी थी। अपनी टांगे छुड़वाने के लिए उसने बहुत जोर लगाया, मगर वो मेरी गिरफ्त से ना निकल सकी। ऐसे में झाड़ियां जोर जोर से हिलने लगी, मगर वो तो सब तरफ फैली हुई थी और सारी झाड़ियां हिला रही थी।
वो जो हमारे ताक़ुब में थे वो कुछ भी ना समझ सके। दूध ने गुलजरी पर हैरत अंगेज असर किया। कोई 10 मिनट बाद वो बहुत मुतमईन नजर आने लगा। ये तुमने बहुत अच्छा किया जिलानी, इस दूध ने मेरी भूख भी मिटा दी है और मेरा दौरान खून भी सही कर दिया है। अब जरा मेरी नब्ज देखो। उसने अपनी कलाई मेरी तरफ बढ़ा दी। नब्ज उसकी अब वाकई नॉर्मल हो गई थी और उसके चेहरे पर फैली पीलाहट पर अब सुर्खी गालिब आने लगी थी और ये अच्छी अलामत थी। चलो अब निकल चलो, हम कब तक इस मुसीबत में फंसे रहेंगे। ये कहकर उसने अपनी स्टैंड गन कंधे पर डाली और मेरे आगे आगे चलने लगा। कुछ ही दूर जाकर झाड़ियां चितरी हो गई थी। अब हम यहाँ छुप नहीं सकते थे। ऐसे में कोई आदमी हमें दूर से देख सकता था और ये कोई अच्छी बात नहीं थी। गुलजरी रुक गया। यार उनको देखो, वो जान के लागू दफा हुए कि नहीं। मैं क्या कह सकता हूँ, नजर तो कोई नहीं आ रहा। अभी मैं ये बात कह ही रहा था कि जंगल गोली की आवाज से गूंज उठा। कोई तड़ातड़ फायरिंग कर रहा था। वो किसी एक तरफ या किसी एक बंदूक की गोली नहीं थी। जवाब में किसी ने स्टैंड गन चला दी। कोई 5 मिनट तक जंगल में फायरिंग होती रही। हम दम बखुद होकर लेटे रहे। गोली की आवाज जंगल के मशरकी हिस्से से आ रही थी। मालूम ये होता था कि रुस्तम और गोलाटी उनके हत्थे चढ़ गए हैं। वो अभी तक जंगल में ही फंसे थे। कोई ऐसी ही वजह थी कि वो उस हिस्से से आगे नहीं निकल सके थे। ये क्या हो रहा है भाई? मेरा ख्याल है कि रुस्तम और गोलाटी पर गोलियां चलाई जा रही हैं। बड़े बदनसीब लोग हैं वो। क्या जरूरत थी इतनी देर तक वहां रुकने की? वो खुद नहीं रुके, उनका रास्ता रोक दिया क्या होगा। लानत है उन दोनों पर। जंगल फिर खामोश हो गया और मेरा ख्याल है कि तमाम सिपाही एक ही तरफ बढ़ गए थे। ऐन उसी वक्त बकरियों का रखवाला अचानक हमारे सर पर आन पहुंचा। वो बड़ी हैरत से हमें देख रहा था। हमारा जो हाल था वो खुदा दुश्मन कभी ना करे। हमारी दाढ़ियां बड़ी हुई थी, लिबास मैला चिकट हो रहा था, सर के बाल भी उलझे हुए थे। साफ नजर आता था कि हम कोई बहुत ही मफलूकुल हाल लोग हैं। ओए तुम कौन हो भाई और यहाँ क्या कर रहे हो? हम उसकी आवाज सुनकर एकदम सन्नाटे में आ गए। उसका सवाल सुनकर हम दोनों ने आंखें यूं बंद कर ली जैसे हम बेहोश हो चुके हों। हे चाचा ममदू, जरा इधर तो आ, देख ये कौन लोग हैं। उसने अपने चाचे को आवाज दी जो शायद कहीं करीब ही खड़ा था। क्या नजर आता है तुझे? इधर तो आ, ये 2 बंदे इधर बेहोश पड़े हैं। उसकी ये बात सुनकर चाचा फौरन आगे आ गया। ओ ये किस्सा क्या है भाई? इनके पास तो हथियार भी हैं, पर ये बेहोश कैसे हो गए? मुझे क्या पता, जरा देखो शायद होश में आ जाएं। ना भाया ना, तुम खुद ही देखो। पर ठहरो, उधर गोलियां भी तो चल रही हैं। पुलिस की गड्डी भी जंगल में गई थी। ये मामला क्या है यार? चाचा मेरा ख्याल है ये बिल्कुल बेहोश हो चुके हैं। उसकी बात सुनकर चाचा भी हमारे करीब आ गया और हमारी आंखें पलट पलट कर वो देखने लगे, मगर हम यूं बने रहे जैसे अब कभी होश में नहीं आएंगे। यार इनकी जेबें देख, और ये घड़ी तो उतार इसकी। चाचा ने मेरी घड़ी की तरफ इशारा किया। पर ठहर, पहले इनके ये हथियार अलग कर ले, ये तो बड़ी कीमती बंदूकें हैं। ये कहकर उसने मेरी स्टैंड गन को छीनने की कोशिश की। उसका भतीजा मेरी बाईं कलाई से घड़ी उतारने लगा। वो दोनों बहुत नीचे झुकाए थे और उनकी गर्दनें मेरी जद में थी। मैंने एकदम उनके गले पकड़ लिए। वो उसके लिए कतन तैयार नहीं थे। मैंने उनकी रगें मसल दी। वो टूटी शाखों की तरह जमीन पर गिर गए। ममदू चाचा के चेहरे पर खासी लंबी दाढ़ी थी और उसने सर पर पिशावरी तर्ज की लुंगी बांध रखी थी और वो भी कुर्ता शलवार में मलबूस था। वो दोनों नीचे गिरे तो गुलजरी हैरान और परेशान होकर उठ बैठा। ये क्या कर दिया तुमने इन्हें? ये तो बिल्कुल बेहोश हो गए हैं। बीमार थे बेचारे, हमारी बू सूंघते ही बेहोश हो गए। नहीं यार, ये नहीं हो सकता, कोई और ही चक्कर है। पर ये सब कुछ हुआ कैसे? ये बात रहने दे तू, चल जल्दी से कपड़े बदल ले। देखते ही देखते मैंने उसके कपड़े पहन लिए और जब मैं सर पर पगड़ी बांध चुका तो गुलजरी मुझे देखकर बोला, तेरा भी जवाब नहीं है। पहले तूने इन्हें बेहोश किया और अब इनके कपड़े भी पहन लिए। तू भी जल्दी कर उस्ताद, बातों का वक्त नहीं है। मैंने उस जवान की वास्कट और कमीज उतारते हुए कहा। कुछ ही देर बाद गुलजरी भी गदड़िया बन चुका था। हमने अपने कपड़े उनको पहना दिए और उन्हें घसीटकर घनी झाड़ियों के अंदर डाल दिया। अब उन्हें सांप काटे या बिच्छू, हमें इससे कोई गर्ज नहीं थी। फिर मैंने उन दोनों की जेबों में जानबूझकर 2-2 हजार रुपए डाल दिए। स्टैंड गने गुलजरी ने खोलकर मेरे थैले में रखवा दी। ये ज्यादा बेहतर जगह थी उनके लिए। अपना हुलिया बदलकर हम दोनों उठ खड़े हुए। अब सारा इलाका हमारी निगाह में था। पुलिस की जीप खासे फासले पर जंगल के अंदर खड़ी थी। 2 सिपाही उससे जरा हटकर खड़े थे। बाकी सब लोग किसी और तरफ जा चुके थे और अभी तक वापस नहीं आए थे। रुस्तम और गुलाटी उन्हें अपने पीछे भगा रहे थे, या फिर वो कोई और आदमी थे जो मुश्तबा हालत में वहाँ फिर रहे थे। सांगा हाथ में लेकर मैं बकरियों को यकजा करने लगा। गुलजरी ने भी छड़ी हाथ में ले ली और अब हम दोनों गदड़िए बनकर उस वीराने में फिर रहे थे। मेरा ख्याल है कि दूर खड़े सिपाहियों ने भी हमें देख लिया था, मगर अब वो हमें कुछ नहीं कह सकते थे। सारी बकरियां यकजा करके हम उन्हें बड़े इत्मीनान से हाँकते हुए शलकारी की तरफ चल दिए। वो गाँव पहाड़ की तलहटी में वाक़ था। मेरा ख्याल है अब हमें ये बकरियां छोड़ देनी चाहिए, गुलजरी ने कहा। वो बहुत खुश नजर आ रहा था। नहीं भाई, इनको साथ लेकर चलो। मगर तुम जा किधर रहे हो? जंगल के करीब से होकर निकलते हैं, ये रास्ता ज्यादा करीब है, नीचे उतरने के लिए ठीक रहेगा। पर वो पुलिस वाले, वो अपने धंधे में फंसे हैं और फिर हम तो जंगल में नहीं जाएंगे ना। हाँ, इनका ध्यान रखो।
میں نے بکریوں کو ہانکتے ہوئے کہا، مگر ابھی ہم جنگل سے کوئی آدھا فرلانگ دور تھے کہ اچانک ہمارے سامنے 2 سپاہی اور ایک فارسٹ گارڈ آتے دکھائی دیے۔ وہ یوں اچانک ہمارے سامنے آ گئے کہ ہم دونوں پریشان ہو گئے۔ میرا ہاتھ ایک دم پگڑی پر چلا گیا۔ وہ تینوں ہماری طرف بڑھ رہے تھے۔ اوے جوان، ذرا ٹھہر جا۔ گارڈ نے ہمیں آواز دے کر روک لیا۔ ایک سپاہی نے اپنے ہاتھ میں ڈول پکڑ رکھا تھا۔ ہم دونوں رک گئے۔ یار، تھوڑا دودھ مل سکے گا؟ بڑا دودھ ہے جی، پر آپ کو دودھ کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ ادھر پولیس آئی ہے جنگل میں، تھانے دار صاحب کو چائے کی ضرورت تھی، کوئی بکری روکو بھائی۔ یہ بکری حاضر ہے جناب۔ میں نے بکری ان کے سامنے کر دی۔ گارڈ نے ڈول لے کر اس کا دودھ دھونا شروع کر دیا۔ سپاہی بڑے غور سے ہمیں دیکھ رہے تھے، مگر ان کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ ہم بکریوں کے اصل رکھوالے نہیں ہیں۔ یہ پولیس کیوں آئی ہے سنتری جی؟ خیر تو ہے؟ ایک بدماش اس جنگل میں چھپا ہے، اس کو تلاش کر رہے ہیں ہم لوگ۔ اچھا، کمال ہے۔ میں بھی کہوں کہ یہ پوری جیپ بھر کر کہاں جا رہی ہے؟ شاید ادھر گولی بھی چلی تھی، آوازیں آ رہی تھیں۔ ہاں، وہاں پہ سوروں کا جھنڈ تھا، سپاہیوں نے ان پر گولی چلائی تھی، پتہ نہیں وہ کہاں سے نکل آئے تھے، ایک دم سامنے آ گئے، ان سے تو جان بچانا مشکل ہو گیا تھا۔ بدماش کون ہے جو ادھر نکلا ہے؟ گلزری کا لہجہ بہت ہی محتاط تھا۔ ایک جلیانہ بدماش ہے، اس کی گرفتاری پر انعام بھی مقرر ہے، 50,000۔ چک کھرانا میں واردات کر کے نکلا ہے۔ ہمیں تھانے میں صبح پیغام ملا تھا کہ ہم اس جنگل کا محاصرہ کر لیں، مگر وہ ہاتھ ہی نہیں آیا۔ میں اپنا یہ نیا نام سن کر پریشان ہو گیا۔ ان سالوں نے میرا نام ہی بگاڑ دیا تھا۔ جلیانہ بدماش، اسے تم میں سے کسی نے دیکھا بھی ہے کہ نہیں؟ کہا تو ہے کہ ہم نے اسے نہیں دیکھا، البتہ تھانے دار امیر محمد کہہ رہا تھا کہ وہ اسے جانتا ہے۔ کیوں بھائی، ہو گیا تیرا کام؟ یہ تو مشکل سے آدھا سیر دودھ ہوگا بھائی، تو کوئی اور بکری دیکھ لو بھائی، وہ لے آؤ جو چتکبری کھڑی ہے، اسے لے کر ادھر آنا۔ گلزری نے فارسٹ گارڈ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ وہ تیزی سے اس بکری کو آگے لے آیا اور ڈول لے کر اس کے نیچے بیٹھ گیا۔ ڈول میں اب کوئی 1.5 سیر دودھ بھر گیا تھا۔ تمہاری بڑی مہربانی بھائی، کچھ پیسے دے دوں تمہیں؟ جی نہیں، پیسوں کی فکر نہ کریں، کوئی اور خدمت ہو تو ہمیں بتائیں۔ نہیں یار، یہی بہت کافی ہے۔ چلو دیندار صاحب، اب تھانے دار صاحب کے پاس چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر فارسٹ گارڈ سپاہیوں کو ساتھ لے کر جنگل کی طرف چل دیا اور ہم بکریاں اکٹھی کر کے آگے نکل گئے۔ فکر کی اب کوئی بات نہیں تھی، وہ لوگ ہمیں اتنا قریب سے دیکھنے کے باوجود پہچان نہیں سکے تھے، اور یہ اچھی بات تھی۔ حلیہ بدلنے کا ہمیں یہی فائدہ ہو رہا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد ہم نے بکریوں کا خیال چھوڑ دیا اور کسی گاؤں میں رکنے کے بجائے ہم سیدھے آگے نکل گئے۔ راہ راستے کا تو نہ گلزری کو علم تھا نہ مجھے، کوئی پگڈنڈی بھی سامنے نظر نہیں آتی تھی۔ پھر بھی ہم اس موقع کو غنیمت جان کر جتنی جلدی ہو سکا پولیس کی دستبرد سے نکل کر کوئی 2 گھنٹے تک پیدل چلتے رہے۔ گلزری بھی اس عرصے میں بالکل خاموش رہا اور میں کوشش کے باوجود اس کی چپ کا قفل نہ کھول سکا۔ میں کوئی بات پوچھتا تو وہ آئیں بائیں شائیں کر کے رہ جاتا، پتہ نہیں وہ کیا سوچ رہا تھا۔ بالآخر ہم ایک پختہ سڑک پر جا پہنچے۔ پتہ یہ چلا کہ ہم ایک بار پھر چک کھرانا کے قریب جا پہنچے ہیں۔ وہ قصبہ ہمارے عقب میں رہ گیا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد ایک بس ہمیں نظر آئی اور ہم اس میں بیٹھ کر راولپنڈی چل دیے۔ بس میں بیٹھتے ہی گلزری چہکنے لگا۔ بھائی، اب نکال سگریٹ، شکر کر کے ہم ایک بڑے فساد سے بچ گئے ہیں۔ میں نے اسے سگریٹ نکال کر دے دیا، مگر اس کی بشاشت مجھے اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ بس راولپنڈی پہنچی تو میں نے گلزری کو اپنے ساتھ کھینچتے ہوئے کنڈکٹر سے کہا کہ وہ بس روک دے۔ کیا کرتے ہو بھائی، یہاں اترنے کا کیا فائدہ ہوگا؟ یہی بہتر ہے، یہاں سے ہم کوئی ٹیکسی لے لیں گے، اٹھو، دیر نہ کرو۔ ڈرائیور نے بس روکی تو ہمارے ساتھ کئی اور لوگ کچہری کے قریب اتر گئے۔ اس وقت دن کے 3 بج رہے تھے، موسم بہت خوشگوار ہو گیا تھا، بادل گھر کر آئے تھے اور لگتا تھا کہ بارش ضرور ہوگی۔ دونوں گنیں میں نے پہلے ہی اپنے تھیلے میں بند کر لی تھی، جس میں میں نے نوٹ ٹھونس رکھے تھے۔ پستول البتہ ہماری جیب میں تھے۔ کہاں جانا ہے اب؟ اس جیل میں میری بہن قید ہو کر آئی ہے گلزری، میں ان دیواروں کو تو دیکھ لوں جو اس کا راستہ روکے کھڑی ہیں۔ کس کا ذکر کرتے ہو تم؟ وہ کس طرح قید ہو گئی؟ یہ اللہ کے بھید ہے، کون جانے کس جرم کی سزا مل رہی ہے ہمیں۔ آؤ، میں اس دروازے کو دیکھنا چاہتا ہوں جہاں سے میں نے اسے آخری بار اندر جاتے دیکھا تھا۔ کہیں کسی اور چکر میں نہ پھنس جانا۔ چلو پہلے کھانا کھاتے ہیں، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے۔ یہ کہہ کر میں اسے اپنے ساتھ لے کر کچہری کے ایک ہوٹل میں جا گھسا۔ بیرے کو میں نے کھانا لانے کے لیے کہا اور خود منہ ہاتھ دھونے کے لیے نلکے پر جا ٹھہرا۔ گلزری نے بھی میری دیکھا دیکھی منہ پر 2-4 چھینٹے مار لیے اور پھر ہم میز پر جا بیٹھے۔ بیرا ہمارے لیے کھانا لے آیا۔ ہم نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور اس کے بعد چائے پینے لگے۔ گلزری نے ڈھیر سارے سگریٹ خرید لیے اور 4 پیکٹ میرے حوالے کرتے ہوئے بولا، یہ رکھ لو میاں، اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ تو کر رکھا ہے، مگر اس میں سگریٹ شامل نہیں ہوتے۔ اوے مذاق نہ کر، میں نے اس کو ڈانٹتے ہوئے کہا۔ چائے پی کر ہم ہوٹل سے نکلے، مگر جیسے ہی ہم نے سڑک پر قدم رکھا میرے پاؤں برف ہونے لگے، میں لڑکھڑا سا گیا۔ گلزری نے مجھے نہ سنبھالا ہوتا تو میں گر ہی گیا ہوتا۔ کسی نے میرے سر پر بم رکھ کر فتیلہ سلگا دیا تھا۔ میرے سامنے ماموں ارشد میری ماں کو ساتھ لیے ہوٹل کی طرف بڑھ رہے تھے۔ اف میرے اللہ، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ ماں کی حالت بہت ہی ناگفتگو ہو رہی تھی۔ وہ ہاتھ میں تسبیح لیے ہوئے تھی، سر پر سفید دوپٹے کی بکل، لباس بھی ان کا سفید تھا۔ ان کی نظر سڑک پر جمی تھی، جیسے وہ پتھروں سے بہت ڈر رہی ہوں۔ ماموں ارشد انہیں سہارا دیے ہوئے تھے۔
ان کو یوں اچانک اپنے سامنے دیکھ کر مجھ سے ضبط نہ ہو سکا اور میں بھاگ کر ان کے پاس جا پہنچا۔ ماں جی، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں ماں جی؟ آپ یہاں کیسے آ گئیں؟ میں نے ماں کو باہوں میں سمیٹتے ہوئے ان کے رخساروں پر آنکھیں رکھ دی۔ میرے آنسو بہ نکلے تھے۔ ان کی ممتا ابلنے لگی۔ یہ تو ہے جیلانی، میرا بیٹا، میرا چاند، تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ میں تو تیری صورت کو ترس گئی تھی۔ وہ بلکنے لگی۔ دیکھا ارشد تم نے، میں نہ کہتی تھی کہ میرا بیٹا ضرور ملے گا مجھے، میرا آنا بیکار نہیں گیا۔ اوے کاکا، تو خوب ملا ہے ہمیں، میں بھی تو کہوں کہ ہماری ہمشیرہ کو کس نے پکڑ لیا، پر یہ حلیہ کیا بنا رکھا ہے تم نے؟ بس ایسے ہی ماموں، آدمی کے حلیے میں ہوں۔ تم بتاؤ کب آئے گاؤں سے؟ کل آئے ہم، سنا ہے پولیس نے آسیہ کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا ہے۔ ہم تو اسی کو دیکھنے کے لیے آئے تھے، مگر اس سے ملاقات ہی نہیں ہوئی، کسی نے ہماری بات نہیں سنی۔ بیٹے، یہ کیا اندھیر مچ گیا ہے؟ آسیہ مجھے پچھلے ہفتے ملنے آئی تھی، 2 دن ہمارے پاس رہی اور پھر واپس چلی گئی، مگر پرسوں اس کا ملازم باؤ اجمل میرے پاس آیا، اس نے بتایا کہ آسیہ گرفتار ہو گئی ہے۔ میں پاگل ہو کر ادھر بھاگی مگر وہ ملی ہی نہیں۔ آخر ہوا کیا ہے؟ وہ کیوں گرفتار ہو گئی؟ میری سمجھ میں تو کچھ نہیں آتا۔ کیسے کیسے صدمے دے رہے ہو تم لوگ مجھے؟ نہ میں نے تمہارا کوئی سکھ دیکھا نہ آسیہ کا، یہ کیسی تقدیر لے کر پیدا ہوئے ہو تم؟ میں تو جیتے جی مر گئی۔ فکر نہ کریں ماں جی، سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ بالکل فکر نہ کریں۔ اجمل کہاں گیا؟ وہ کسی کام سے گیا ہے، کہتا تھا کہ میں کسی وکیل سے مشورہ کرتا ہوں، شام کو وہ ہمیں ہوٹل میں ملے گا۔ کس ہوٹل میں؟ کیا نام بتایا تھا اس نے بھائی جی؟ فرحان ہوٹل، وہ ادھر صدر بازار میں ہے، رات ہم وہیں رہے تھے۔ اچھا، آپ پریشان نہ ہو ماں جی، اچھا ہوا جو آپ مجھے مل گئی، اب میں سب کچھ سنبھال لوں گا، میں اسی لیے ادھر آیا تھا، مگر خیر اب صبح اس سے مل لیں گے، آپ پہلے کھانا کھا لیں، آئے میرے ساتھ۔ یہ میرے دوست ہیں گلزری، اور یہ میری والدہ ہیں، اور یہ میرے ماموں ارشد علی۔ یہ تو بہت اچھا ہوا کہ آپ کی ملاقات ہو گئی، آپ فکر نہ کریں ماں جی، آپ کی بیٹی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوگی، آخر کو آدمی ہی جیل جاتے ہیں، ان کو کھانا کھلا کر ہوٹل لے چلو میاں، یہ بہت ضروری ہے۔ وہ بھی ماں جی کے آنسوؤں سے بہت متاثر دکھائی دیتا تھا۔ ان دونوں کو ہم ہوٹل میں لے گئے۔ ماں جی وہاں کرسی پر بیٹھ کر رونے لگی، مگر مجھے وہ سلسلہ اچھا نہیں لگا۔ انہوں نے ہمارے لیے بہت صدمے اٹھائے تھے، بڑی مصیبتیں جھیلی تھیں، مگر اس ہوٹل میں بیٹھ کر ان کا بلکنا کسی بھی طرح درست نہیں تھا، لوگ متوجہ ہو سکتے تھے۔ ماں جی، یہ ہوٹل ہے، آپ کو بڑی احتیاط کرنی چاہیے، میں بھی کوئی کم دکھی نہیں ہوں، مگر بہرحال صبر بہتر ہے، آپ ہمت نہ ہاریں۔ کھانا آ گیا۔ انہوں نے 2-4 لقمے بڑی مشکل سے زہر مار کیے، ان کی شاید بھوکی مر گئی تھی۔ بل ادا کر کے میں نے انہیں وہاں سے اٹھایا اور ٹیکسی میں بٹھا کر سیدھا فرحان ہوٹل جا پہنچا۔ ہاتھی چوک کے عقب میں اسٹیشن کی طرف جو سڑک جاتی تھی، وہ ہوٹل اسی سڑک پر تھا، اور وہ کمرہ ابھی تک ان کے پاس موجود تھا جس میں وہ گزشتہ رات مقیم تھے۔ کمرے میں پہنچ کر میں نے ماں جی کو ایک بار پھر سینے سے لگا لیا، نہ میرے آنسو تھمتے تھے نہ ان کے۔ افسوس انہیں بھی تھا اور ندامت نے مجھے بھی نڈھال کر دیا تھا۔ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ میں انہیں کیسے راضی کروں۔ گلزری بھی صورتحال کو سمجھ رہا تھا۔ یہ بتا بیٹا، آخر یہ سب ہوا کیسے؟ پولیس نے اسے کیوں گرفتار کر لیا؟ مجھے کچھ نہیں پتا ماما جی، وہ ادھر قندیار میں رہتی تھی، سمجھو وہ جاگیردارنی بن چکی تھی، بڑے ٹھاٹ تھے اس کے، پتہ نہیں اسے کس کی نظر کھا گئی۔ جب وہ گرفتار ہوئی تو تم اس وقت کہاں تھے؟ میں یہاں پنڈی میں تھا، میں نے دراصل وہ ٹرک دیکھ لیا تھا جس میں بیٹھ کر وہ لوگ جیل جا رہے تھے، پولیس نے انہیں گھیر رکھا تھا۔ تم غلط کہتے ہو، ساری بات کا تمہیں علم ہے مگر تم بتاتے نہیں ہو۔ میں یہاں زیادہ دیر نہیں ٹھہر سکتا، زمینیں ویران ہو جاتی ہیں، جو کچھ کرنا ہے جلدی کر لو بہن جی، کوئی وکیل کرنا ہے تو کر لو۔ ماموں بہت الجھے ہوئے تھے، انہیں یہ راستے قطعاً پسند نہیں تھے، تھانے کچہری کا تصور ان کے نزدیک بہت ہی غلط تھا۔ تمہارا ماما ٹھیک کہہ رہا ہے، یوں کرو ارشد بھائی کہ تم آج ہی واپس چلے جاؤ، ہم بھگت لیں گے جو ہمارے نصیب میں ہوگا۔ ماں جی نے بلاخر اپنے آنسو پوچھ لیے، ایک عجیب طرح کی طمانیت سے ان کے چہرے پر ابھر آئی تھی، جیسے وہ زندگی کے اس نئے رخ کو دیکھنے کے لیے خود کو تیار کر چکی ہوں۔ وہ ذہنی تبدیلی اسی وقت ہی وقوع پذیر ہوئی تھی۔ میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے غسل خانے میں جا کر وضو کیا اور پھر وہ نماز پڑھنے لگی۔ نماز سے فارغ ہو کر وہ تسبیح پڑھنے لگی، شاید وہ خدا سے دعا مانگ رہی تھی کہ ہمیں ان پریشانیوں سے نجات دلا دے۔ تسبیح پھیر کر وہ اٹھ گئی اور فرش پر بچھی چادر انہوں نے سنبھال کر الگ رکھ دی۔ وہ بڑے تحمل سے ماموں ارشد کو مخاطب کر کے بولی، تم ٹھیک کہتے ہو بھائی، میرا خیال ہے تم آج ہی واپس چلے جاؤ، تمہارے ڈھور ڈنگر ویران ہو جائیں گے، ان کو کوئی چارہ دینے والا بھی نہیں ہے، فضیلت بیچاری کیا کر سکے گی؟ میرا مطلب یہ نہیں تھا بہن جی، میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں جلدی کچھ کر لینا چاہیے، ابھی تک تو ہمیں یہ بھی معلوم نہیں ہوا کہ اس کا جرم کیا ہے۔ جرم جو بھی ہوگا وہ وکیل دیکھ لے گا، تم بہرحال اب گھر چلے جاؤ، یہ لو، یہ 100 روپے رکھ لو، واپسی کے کرائے کی تمہیں یقیناً ضرورت پڑے گی، کہ کہہ کر ماں جی نے اپنے تھیلے سے ایک بٹوا نکالا اور 100 روپے کا ایک نوٹ نکال کر اس کے آگے ڈال دیا۔ بٹوے میں خاصی رقم موجود تھی۔ تیرے پاس تو میرا خیال ہے کچھ نہیں ہوگا جیلانی، تیرا حال بہت پتلا نظر آتا ہے، ماں جی نے مجھے ٹٹولتے ہوئے کہا، مگر میں نے ان کی بات کا جواب نہیں دیا۔ میں ماموں کو دیکھ رہا تھا، انہوں نے نوٹ اٹھا کر جیب میں رکھ لیا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ وہ ماں کے خرچ پر ہی راولپنڈی پہنچا تھا اور اپنی جیب سے وہ ایک پائی بھی خرچنے پر تیار نہیں تھا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا کہ یہ کام تو اس کی بہن کا ہے، سارا خرچ اسے ہی برداشت کرنا چاہیے۔ وہ ایسا ہی بھائی تھا،
جس کو بیوی کے مکتب میں ڈال کر ایسا بنا دیا گیا تھا کہ اس کا خون ہی سفید ہو گیا تھا۔ ماں جی ٹھیک کہتی ہیں ماما جی، اب آپ جائیں، میں سب کچھ سنبھال لوں گا۔ ماں جی نے بٹوے میں سے 100 کے نوٹ نکال کر میری طرف بڑھائے۔ میرا خیال ہے وہ کوئی 10-12 ہزار روپے تو ہوں گے ہی۔ بیٹے یہ رکھ لو، تمہیں ان کی کہیں ضرورت پڑ سکتی ہے، وکیل کا بھی بندوبست کرو، تمہاری رقم میرے بہت کام آئی، میں اب تک اسی سے کام چلا رہی ہوں۔ ماں جی یہ کیا کرتی ہو تم؟ یہ نوٹ رکھ لو، اللہ نے بہت پیسے دیے مجھے، میں انڈے نہیں بیچتا، یہ دیکھو۔ میں نے تھیلے میں ہاتھ ڈال کر ڈھیر سارے نوٹ اس کے سامنے ڈال دیے۔ ماموں نے وہ نوٹ دیکھ کر کہا، یار تیرے پاس اتنے پیسے ہیں اور تو اب تک اپنی بہن کے لیے کچھ نہ کر سکا۔ میں کیا کروں ماما جی، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں تو اس کے بدلے خود جیل جانے کے لیے تیار ہوں۔ ماں جی کے چہرے پر اطمینان جھلکنے لگا۔ ٹھیک ہے، میں سمجھتی تھی کہ تیرا ہاتھ بہت تنگ ہے، یہ نوٹ اندر رکھ لو اور اپنا لباس درست کرو، یہ تمہارا دوست بھی اسی حال میں پھر رہا ہے۔ بات یہ ہے ماں جی، ہم بڑی سادہ زندگی گزارتے ہیں، ہمارا کاروبار ہی ایسا ہے، ہمارا زیادہ وقت گاؤں میں گزرتا ہے، اسی وجہ سے ہم نے یہ حلیہ بنا رکھا ہے، پر آپ کو اچھا نہیں لگتا تو ہم آج یہ لباس بدل لیں گے۔ وہ مسکرانے لگا تھا۔ اچھا بھائی اب میں چلتا ہوں، بس سے نکل جاؤں گا، مجھے اطلاع ضرور کرتے رہنا، فکر لگی رہے گی مجھے۔ آپ کی بڑی مہربانی ماما جی، ہم آپ کو خط لکھتے رہیں گے، آپ دعا کریں اللہ یہ مشکل آسان کر دے گا۔ وہ تو میں کرتا ہی رہوں گا، اب مجھے اجازت دو۔ پھر اس نے باری باری ہم سے ہاتھ ملایا اور ماں جی کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے باہر نکل گیا۔ حالانکہ اس وقت شام ہو رہی تھی مگر وہ پھر بھی نہیں رکا۔ بازار میں نکلا تو ہم اسے ہوٹل کی دوسری منزل سے دیکھ رہے تھے۔ اس نے ٹیکسی روکی اور اس میں بیٹھ کر اسی وقت آگے نکل گیا۔